सूरतुल बकरा की आयत नंबर 124 की तफसीर व तर्जमा ज़ेर बहस है। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ल ने इरशाद फरमाया, क़ाल इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा। अल्लाह फरमाता है कि बेशक मैं तुमको लोगों का इमाम बनाने वाला हूँ। यहाँ पर जो है अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मुखातब किया है, क्योंकि इमामत जो है दीनी इमामत, नबूवत तो उनको पहले ही मिल चुकी थी। तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये एजाज़ अता फरमाया। तब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला से अर्ज़ किया, क़ाल व मिन ज़ुर्रिय्यती, और अर्ज़ किया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कि मेरी औलाद में से भी अल्लाह। क़ाल ला यनालु अहदिल ज़ालिमीन, अल्लाह ने इरशाद फरमाया कि मेरा अहद जो है जालिमों को हासिल नहीं होता, जालिम मेरा अहद नहीं पाते। इससे कुरान मजीद की आयत करीमा से ये मालूम हुआ कि इमामत पर कोई जालिम जो है, जालिम को इमामत का मनसब अल्लाह ताला अता नहीं फरमाएगा। यहाँ पर इमामत से मुराद नमाज वाली इमामत नहीं है, यानी दीनी इमामत जो होती है, इमामत कुबरा। व इज़ जअलनल बैता मसाबतल लिन्नासी व अमना, और जब हमने जो है बैत यानी खाने काबा को लोगों के लिए अमन बनाया और लोगों के लिए मर्जे बनाया। इसके अंदर जो है आपको मालूम होना चाहिए कि ये ऐसा अमान वाला है, मस्जिद हरम शरीफ जो है, इसमें कोई भी शिकार करना जायज़ नहीं है। और लोगों के लिए इसको मर्जे बनाया, यानी जहाँ की तरफ जहाँ लोग लौटते हों, हर एक की ख्वाहिश होती है कि मैं जो है अल्लाह के घर का, खाने काबा का दीदार कर लूँ और हज के फरीज़े से मैं भी जो है मुस्तफ़ीज़ हो जाऊँ। तो हर एक की ख्वाहिश होती है, ख्वाह वो अमीर हो या गरीब हो, किसी नस्ल से हो, किसी मुल्क से हो। अल्लाह ताला ने इसके अंदर ये बरकत रखी है। वत्तखिज़ू मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के खड़े होने की जगह को नमाज की जगह बना, यानी वहाँ पर खड़े होकर नमाज पढ़ी जाती है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जिस पत्थर पर खड़े होकर खाने काबा की तामीर की थी, तवाफ़ करने के बाद यहाँ पर 2 रकअत नमाज पढ़ी जाती है। वो आहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल, और हमने इस्माईल और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ये ताकीद फरमाई, अन तहहिर बैती लित्वाइफीन वल आकिफीन वल रुक्कइस सुजूद, तो मेरे घर को यानी खाने काबा और हरम शरीफ खूब सुथरा रखें, पाकीज़ा रखें, तवाफ़ करने वालों के लिए और रुकू करने वालों के लिए, और उसमें एतिकाफ़ करने वालों के लिए और सजदा करने वालों के लिए, यानी नमाज़ पढ़ने वालों के लिए, अल्लाह ताला की इबादत के लिए। तो ये आयत से एक मसले का ये इस्तिंबात होता है कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह की सफाई और नज़ाफ़त रखना, उसको साफ़ सुथरा रखना, ये अल्लाह तबारक व तआला को पसंदीदा अमल है, अल्लाह ताला के नज़दीक ये पसंदीदा है। और अल्लाह ताला ने किसकी ताकीद फरमाई, किसको फरमाई? हज़रत इब्राहीम को और हज़रत इस्माईल को। मालूम हुआ कि अल्लाह ताला की बारगाह की, अल्लाह ताला के घर की सफाई करना, ये इस्माईल और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की भी सुन्नत है। तो जो कोई अल्लाह ताला की बारगाह की ये खिदमत करे तो यकीन जाने वो हज़रत 2 नबियों की सुन्नत पर अमल करता है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम। जब अल्लाह ताला ने इन दोनों से अहद ले लिया, ये ताकीद फरमा दी, क्या ये गुमान किया जा सकता है, क्या ये मुमकिन है कि एक अल्लाह का नबी अल्लाह ताला के हुक्म की खिलाफ वर्जी करे? नहीं कर सकता। जब अल्लाह ताला ने इनको ताकीद फरमाई तो यकीनन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने इस पर अमल किया। अब अल्लाह की बारगाह की सफाई और अल्लाह ताला की बारगाह की खिदमत करना 2 नबियों की सुन्नत है। अंदाज़ा लगाएं कितना अज़मत वाला अमल है ये, अल्लाह की बारगाह की खिदमत करना। ये हर एक का हिस्सा नहीं है, ये सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला उनको अता फरमाता है जिन पर अल्लाह तबारक व तआला अपना फजल फरमाता है। लोग तो अपने घरों की सफाई करते हैं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला किसी को ये तौफीक बख्शे कि उसकी बारगाह की कोई सफाई करे। और इंशाअल्लाह जो अल्लाह की बारगाह की ये खिदमत करे, कब्र के अंदर अल्लाह तबारक व तआला उसकी कब्र को मुनव्वर फरमा देगा, ये कब्र को रोशन फरमा देगा। ये बड़ी खिदमत है, ये बड़ी अजीम खिदमत है। इसका अज्र कोई दुनियादार नहीं देगा, कोई दुनिया वाला नहीं देगा, बल्कि रब्बुन नास, रब्बुल आलमीन इसका अज्र अता फरमाएगा। इस आयत करीमा से ये भी बात मालूम हुई कि तवाफ़ और एतिकाफ़ ये बड़ी पुरानी इबादतें हैं,
کیونکہ یہ آیت کریمہ کس کے بارے میں نازل ہو رہی ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا زمانہ بڑا پرانا زمانہ ہے، تو ان کے بارے میں یہ آیت نازل فرمائی، اور طواف کا بھی ذکر ہوا اور اعتکاف کا بھی ذکر ہوا اور رکوع اور سجدوں کا بھی ذکر ہوا. تو یہ تمام عبادات جو ہیں، یہ نماز جو ہے آپ جو پڑھتے ہیں نماز، یہ بھی بڑی پرانی عبادت ہے. ایسا نہیں ہے کہ حضور علیہ السلام کے زمانے سے یہ نماز اس کا وجود ہوا ہو، بلکہ اس قرآن کی آیت سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں بھی نماز کا وجود تھا، رکوع اور سجود کا وجود تھا. اور یہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکوع اور سجدوں کا ذکر کیا ہے، تو معلوم ہوا کہ نماز جو ہم پڑھتے ہیں ان میں اہم اراکین میں سے اہم رکن جو ہے وہ کون سا ہے؟ رکوع اور سجدہ ہے. کیونکہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیادہ تعظیم کا اظہار ہوتا ہے، رکوع اور سجدہ. رکوع جب انسان کرتا ہے تو جھک جاتا ہے. اب اگر آپ دنیاوی اعتبار سے دیکھیں، بہت سارے مذاہب میں ایسا ہے کہ تعظیم کی خاطر لوگوں کے سامنے جھکا جاتا ہے، تو یہ ادنا درجہ ہوا تعظیم کا. اور سب سے اعلیٰ درجہ جو ہے تعظیم کا وہ کیا ہوا؟ اپنی پیشانی کو اور اپنی ناک کو زمین پر رکھ دینا. یہ جو ہے آخری درجہ ہے، آخری درجہ اور اعلیٰ درجہ تعظیم کا، کہ اپنی پیشانی یعنی جسم کا اعلیٰ درجہ کیوں ہے؟ یعنی اس کو راس جو کہا جاتا ہے، سر کو عربی میں راس کے معنی آتے ہیں سردار کے، تو پورے جسم کا سردار سر ہے نا، تو اس کو جو ہے ہم زمین پر رکھتے ہیں کسی ذات کی خاطر. تو ہم نے یہ سمجھیں نہایت درجے کی عاجزی اور انکساری کا اظہار کر دیا. ہم نے اپنے آپ کو جو ہے بہت ہی زیادہ تعظیم میں جھکا ڈالا. اب اس سے نیچے کا درجہ کوئی نہیں ہے تعظیم کا، اس سے اعلیٰ درجہ کوئی نہیں ہے. اب اس سے نیچے آپ نہیں کر سکتے کوئی بھی، یعنی اب تو اپنا سر ہی آپ نے رکھ دیا، اس سے آگے کیا کر سکتے ہیں آپ؟ تو اس آیت کریمہ سے یہ بھی معلوم ہوا کہ نماز کے اندر اہم اور بڑے تعظیم والے جو رکن ہیں وہ رکوع اور سجدہ ہے، رکوع اور سجدہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک روایت میں یہ آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم رکوع کرو اور سجدہ کرو اس حال میں کرو کہ تمہیں اطمینان حاصل ہو جائے. ہمیں اس بات کی طرف اشارہ مل رہا ہے اس روایت کے اندر بھی کہ یہ دو رکن ایسے ہیں کہ اس میں بندے کی تعظیم، بندے کی طرف سے تعظیم اللہ تعالیٰ کے لیے زیادہ ہوتی ہے. تو اس لیے ہمیں یہاں پر جو ہے زیادہ اطمینان کے ساتھ سجدہ اور رکوع دونوں کرنے چاہیے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ یہ ارشاد فرمایا کہ سب سے زیادہ قریب بندہ، سب سے زیادہ قریب حالت نماز میں کب ہوتا ہے؟ جب وہ حالت سجدہ میں ہوتا ہے. تو یہ تمام باتیں اس آیت کریمہ سے ہمیں حاصل ہوئیں کہ اللہ کی بارگاہ کی خدمت کرنا یہ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سنت ہے. اللہ عز و جل ہمیں اس پر عمل کی توفیق بخشے. اور دوسرا یہ طواف اور اعتکاف اور رکوع اور سجدہ یہ بڑی پرانی عبادات ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام باتوں پر عمل کی توفیق بخشے. کل انشاءاللہ عز و جل آیت نمبر 126 کا بیان ہوگا. صلی اللہ علیہ